खुदावंद यीशु मसीह के ज़िंदा जलाली कदूस और बाबरकत नाम में आप सबों की सलामती हो। और मेरे अज़ीज़ों, आज का जो हमारा टॉपिक है वो ये है कि खुदावंद यीशु मसीह की पैदाइश पर जब फरिश्ते आसमान से पैगाम को लेकर पहुंचते हैं तो फरिश्ते किसी काहिन के पास क्यों नहीं गए, किसी बादशाह के पास क्यों नहीं गए, किसी फ़कीह फरीसी के पास क्यों नहीं आए, किसी सरदार काहिन के पास क्यों नहीं पहुंचे? वो फरिश्ते क्यों गडरियों के पास पहुंचे हैं, क्यों वो चरवाहों के पास पहुंचे हैं? और अक्सर जब किसी से बात होती है तो वो कहते हैं अच्छा जी वो चरवाहों के पास इसलिए गए थे क्योंकि चरवाहे गरीब थे, और तो खुदा फिर इसलिए गरीबों के साथ बात करता है। तो मेरे अज़ीज़ों, चरवाहे गरीब नहीं थे, चरवाहे गरीब नहीं थे, वो अमीर थे। आज जिस शख्स के पास भेड़ बकरियां हैं, गाय भैंसे हैं, क्या वो गरीब है? नहीं, वो अमीर है। चरवाहे अमीर थे, वो गरीब नहीं थे। फिर भी क्यों जो खुशखबरी का पैगाम है वो सबसे पहले चरवाहों को मिलता है, गडरियों को मिलता है? क्यों मिलता है? आए कलाम मुकद्दस में से देखते हैं। लूका की इंजील उसके दूसरे बाब की 8वीं आयत में लिखा है, और उसी इलाका में चरवाहे थे जो रात को मैदान में रहकर अपने गल्ला की निगाहबानी कर रहे थे, और खुदावंद का फरिश्ता उनके पास आ खड़ा हुआ, और खुदावंद का जलाल उनके चौगिर्द चमका, और वो नहायत डर गए। मगर फरिश्ता ने उनसे कहा, डरो मत, देखो मैं तुम्हें बड़ी खुशी की बशारत देता हूं जो सारी उम्मत के वास्ते होगी कि आज दाऊद के शहर में तुम्हारे लिए एक मुनज्जी पैदा हुआ, यानी मसीह खुदावंद, और इसका तुम्हारे लिए ये निशान है कि तुम एक बच्चे को कपड़े में लिपटा और चरनी में पड़ा हुआ पाओगे। कलाम मुकद्दस का पढ़ा सुना और कबूल किया जाना हम सबों के लिए बरकत का बायस हो। चरवाहे अपने इलाके में गलाबानी कर रहे हैं, देखभाल कर रहे हैं अपनी भेड़ों की, बकरियों की, और खुदावंद का फरिश्ता उनके दरमियान आ खड़ा होता है, और खुदावंद का नूर वहां पर चमकता है, और वो फरिश्ते के नूर से और खुदा के जलाल के नूर से वो डर जाते हैं। और फरिश्ता उनको कहता है, डरो नहीं, डरो नहीं, बल्कि मैं तुम्हारे लिए खुशखबरी लेकर आया हूं, एक बड़ी गुड न्यूज लेकर आया हूं। आज दाऊद के शहर में तुम्हारे लिए एक मुनज्जी पैदा हुआ है। अब ये जो गडरी हैं वो सोच में पड़ गए हैं, ये गडरी यीशु मसीह पैदा हुआ है, मुनज्जी पैदा हुआ है, हमें कैसे पता चलेगा? अब यहां पर इसका मतलब कुछ सवाल जवाब हुआ है। तो जब गडरिये, मेरी सेंस के मुताबिक जब गडरियों ने खुदावंद के फरिश्तों के साथ बातचीत की है, तब फरिश्ता उनको कहता है उसका, किसका? यीशु मसीह का, उस बच्चे का निशान क्या होगा? उसका तुम्हारे लिए यह निशान है कि तुम एक बच्चे को कपड़े में लिपटा। तुम्हारे लिए नहीं, ये निशान है चरवाहो, गडरियो, तुम्हारे लिए यह निशान है कि तुम उस बच्चे को कपड़े में लिपटाओ और फिर चरनी में पड़ा हुआ पाओगे। अब ये कपड़े में लिपटा होना किसी बच्चे का और फिर वहां पर पड़ा होना, इसका भेद क्या है? चरवाहे इस बात से वाकिफ थे। रवायत है पुराने अहदनामा की, उनको जब हम स्टडी करते हैं तो मालूम होता है कि पिछले अदवार में खुदावंद यीशु मसीह की कुर्बानी से पहले जितनी भी कुर्बानियां होती हैकल के अंदर, तो पलोठों को कुर्बान किया जाता, और इन गडरियों का, इन चरवाहों का काम यह था कि ये जब भेड़ बच्चा जनने को होती तो ये पहली बर्थ, पहला जो बच्चा पैदा होता उसको सेपरेट कर लेते, उसको अलहदा कर लेते कि ये पेलोठा है, और उन पेलोठों को, बच्चे जो पेलोठे बच्चे पैदा होते, ये चरवाहे, ये गडरिये उसको कपड़े में लपेट देते थे, कपड़े में लपेट के अलग कर लेते, क्योंकि ये उनके लिए निशानी थी कि इनको कुर्बान किया जाना है। ये आज की तरह के इंसान नहीं थे कि बेईमानी, कोई जानवर कुर्बानी के काबिल है या नहीं है, कर दें कुर्बानी, उसके दांत तोड़ दें, ये कुर्बानी के लायक है। तो मेरे अजीजों, फरिश्ता उनको पैगाम देता है तुम्हारे लिए निशान ये है कि तुम एक बच्चे को कपड़े में लिपटा
کہ تم جو قربانی کے لیے بروں کو علیحدہ کرتے ہو اور ان کو نشانیاں یہ لگاتے ہو، ان کو کپڑے میں لپیٹتے ہو تاکہ وہ زخمی نہ ہو، ان کو کپڑے میں لپیٹتے ہو تاکہ وہ نشان رہے، ان کو کپڑے میں اس لیے لپیٹتے ہو تاکہ وہ دوسرے بچوں کے ساتھ شامل نہ ہو جائیں، رل مل نہ جائیں، علیحدہ رہے، اس لیے تمہارے لیے نشان ہے کہ اب جو تمہارے لیے منجی پیدا ہوا ہے، جو نجات دہندہ پیدا ہوا ہے، جس نے قربانی دینی ہے، وہ بھی کپڑے میں لپٹا ہوا ہے، جاؤ دیکھو جا کر۔ اور پھر آگے لکھا ہے کہ وہ پہنچتے ہیں وہاں پر۔ تو میری چیزوں، اس بید کو نہ تو کوئی کاہن جانتا تھا اور نہ ہی کوئی فقی فریسی جانتا تھا اور نہ ہی کوئی بادشاہ، یہ صرف چرواہے جانتے تھے، یہ صرف گڈریے جانتے تھے کہ یہ جو پہلوٹے کا بید ہے یہ کیا ہے۔ تو میری چیزوں، خدا نے اپنے فرشتہ کو بھیجا کہ جا کر گڈریوں کو کہہ دو، جا کر چرواہوں کو کہہ دو کہ اب تمہیں بھیڑوں کے بچوں کو جو پلوٹے ہیں نشانیاں لگانے کی ضرورت نہیں ہے، اب تمہیں قربانی کے لیے بروں کو الگ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، تمہارے برے، تمہاری قربانیاں جو آپ سے لوگ لے کر جاتے ہیں وہ محض ایک خاندان کے لیے، ایک زندگی کے لیے، ایک علاقے کے لیے، ایک قبیلے کے لیے، ایک امت کے لیے، لیکن اب جو میرا برہ آ چکا ہے وہ پوری دنیا کے گناہوں کے لیے۔ ہاللیلویہ۔ اور کلام میں لکھا مقدس یوحنا کہتا ہے دیکھو یہ خدا کا برہ ہے جو جہان کے گناہ اٹھا لیے جاتا ہے۔ یسوع مسیح پیدا ہوا تمہارے لیے، اب تمہیں نشانیاں لگانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور چرواہے، اس کے بعد میرا ایمان ہے، میں اپنے ایمان کا اظہار کر رہا ہوں، میرا ایمان ہے اس کے بعد چرواہوں نے نشانیاں لگانی چھوڑ دیں۔ اگر کوئی ان کے پاس جاتا ہوگا کہ بھائی جان ہمیں پلوٹا چاہیے تو وہ پیغام دیتے، وہ گڈ نیوز سناتے، وہ مبشرانہ کام کرتے کہ بھائی سنو ایک پلوٹا پیدا ہو چکا ہے، ایک برہ پیدا ہو چکا ہے، اس نے قربانی دینی ہے، اب قربانیوں کی ضرورت ہمیں نہیں، ضرورت ہمیں قربانیوں کی۔ تمہارے لیے ایک منجی پیدا ہو گیا، میرے لیے منجی پیدا ہوا ہے، آپ کے لیے منجی پیدا ہو گیا ہے، اور وہ منجی پوری دنیا کے لیے پیدا ہوا ہے۔ پوری دنیا کے گناہ اس نے اپنے اوپر لے لیے، جہان کے گناہ اس نے اپنے اوپر لے لیے، ہمارے پچھلے گناہ، موجودہ گناہ، آنے والے گناہ سارے یسوع مسیح نے اپنے اوپر لے لیے اور صلیب پر قربان ہو گیا۔ ہاللیلویہ۔ اب جب وہ قربان ہو گیا تو اب ہمیں ضرورت ہی نہیں کہ ہم قربانیاں کریں، اس لیے تو چرواہوں کے پاس فرشتہ آیا اور ان کو نشانی دیتا ہے کہ جو یسوع پیدا ہوا ہے، جو منجی پیدا ہوا ہے، نشانی یہ ہے کہ وہ کپڑے میں لپٹا ہوا ہے۔ اسی لیے تو فرشتہ چرواہوں کے پاس گیا ہے، فرشتہ کسی اور کے پاس کیوں نہیں گیا؟ فرشتہ کسی محلے میں کیوں نہیں گیا؟ او بڑا خوبصورت محل، بڑا خوبصورت شخص، بڑی خدمت ہے اس بھائی کی، بڑی خدمت ہے، وہ کسی خدمت گزار کے پاس کیوں نہیں گیا؟ فرشتہ اس لیے چرواہوں کے پاس آیا کہ اس بید کو وہی جانتے ہیں، پلوٹے کے بید کو وہی جانتے ہیں۔ آمین۔ اس لیے میرے عزیزو چرواہوں کے پاس خدا ان کا فرشتہ پیغام لے کر پہنچتا ہے۔ اور گڈریے بھی بڑے با کمال ہی تھے، یہ رات کو جاگ رہے ہیں، ساڑھے دن نیند نے اکھڑ دی، یہ رات کو جاگ رہے ہیں، رات کو اپنے گلے کی نگہبانی کر رہے ہیں،